अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह हूँ और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज पीर की सुबह है, आप सबको सुबह खैर। गुज़र 24 घंटों के दौरान बहुत कुछ हुआ है जो बताएंगे इसी वीलॉग में। यमन पर हमलावर अमेरिका जंगी जहाज के बरखच्चे उड़ गए, चाकू का वार। मजीद इसराइली फौजी हलकारों की खबरें आ रही हैं, ईरानी सफारतकार का कत्ल। इस वक्त अगर हम देखें दुनिया भर में भी आवाज़ें उठ रही, तो उस हवाले से भी बताएंगे। कुछ ठठरती सर्दी की एक वीडियो आई है, वो भी इसमें शामिल होगी। बहरे अहमर में तैनात अमरीकी जहाज की जंगी जहाज, यानी आपको पता है कि एक तरफ तो यमन ने जो कल परसों हमला किया था बैलिस्टिक मिसाइल का, उसकी वजह से अगर आप देखें तो इसराइली फोर्सेस तो उस नाकामी को तस्लीम कर रही है कि भाई साहब ये हमारी नाकामी थी कि यमन का हमला हुआ और हम उसको बिल्कुल रोकने में बिल्कुल नाकाम रहे। लेकिन अब इस सारी सिचुएशन में अगर आप देखें तो अभी जो मेरे पास खबरें आ रही है, उस खबरों के मुताबिक फिर कल मैंने ये खबर आपको दी थी कि यमन जो है, यमन पर अब अमेरिका ने हमला किया है। अमेरिका ने हमला किया है तो कुछ जगहों को नुकसान पहुंचा है। लेकिन अब ये जो खबर आई ये थोड़ी सी मुख्तलिफ है, और थोड़ी सी मुख्तलिफ ये है कि इसमें अगर आप देखें तो इस वक्त जो खबरें हमारे पास आई, बहरे अहमर में तैनात अमरीकी बहरिया के जंगी जहाज ने अपना लड़ाका तैयारा मार गिराया। अमरीकी मीडिया के मुताबिक अमरीकी सेंट्रल कमांड की जानब से जारी बयान में कहा गया कि बहरे अहमर में 2 सेटर लड़ाका तैयारे FA-18 ने बहरे अहमर में तैनात USS हैरी एस ट्रूमैन से को जो है हफ्ते और इतवार की दरमियानी शब जो है उड़ान भरी थी। लड़ाका तैयारा जो है पर USS गेट्सबर्ग की जानब से एक गाइडेड मिसाइल फायर किया गया। गेटबर्ग एक मिसाइल क्रूज और वो USS हैरी एस ट्रूमैन कैरियर स्ट्राइक ग्रुप का हिस्सा है और एक हफ्ता कबल बहरे अहमर के पानी में दाखिल हुआ था। मिसाइल लगने से अमेरिका लड़ाका तैयारा तबाह हो गया, ताहम दोनों पायलट बर वक्त जहाज से बेहिफाजत निकलने में कामयाब हो गए। इब्तदाई जो है जायजों के मुताबिक पायलट्स की रेस्क्यू कर लिए गए और हमले के एक रुकन को मामूली चोटें आई हैं। सेंट्रल कमांड का कहना है कि बहरे अहमर में अमरीकी बहरी जहाज और लड़ाका तैयारों इससे कबल यमन की जानब से भेजे गए मुतादिद ड्रोन और एंटीशिप क्रूज मिसाइल तबाह किए हैं, जिसके लिए उन्हें चंद सेकंड में फैसला करना होता है। तबाह होने वाले FA-18 लड़ाका तैयारी की कीमत अंदाजतन $66.9 मिलियन है, यानी हवास बाख्ता आप कह सकते हैं। इस सारी सिचुएशन में जो हालात है उसमें अमेरिका ने उन पर हमला करने के बजाय जो है वो सीधा जाके आप वहां पर देखें तो उन्होंने अपने ही जहाज को तबाह कर दिया है। और आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इसका बहुत बड़ा नुकसान हुआ है, चूंकि इस वक्त अगर आप देखें एक तरफ तो गम गुस्सा है यमन की, और दूसरे गजा में जो सूरत हाल है वो भी कम नहीं हो रही। कल मैंने आपको कहा था कि कुछ हमले हुए हैं जिसमें कई चाकू के वार हुए हैं, कई लोग उसमें जख्मी भी हैं। अब जख्मियों के हवाले से इतलात आ रही है। एक तरफ तो हम ये देखें कि जो हमारे पास खबर आ रही है खासकर गजा में जो सिचुएशन है, उस सिचुएशन को अगर आप बड़े गौर देखें तो हमास के जो मुजाहिदीन हैं वो बड़े तगड़े किस्म के वार कर रहे हैं और मुसलसल मैं आपको खबरें दे रहा हूं कि भाई साहब अब अगर आप देखें तो इसमें ज्यादातर हलाकत इसराइली फोर्सेस की हो रही है और बड़ी तेजी से हो रही है। अब मैंने कल शाम को शायद खबर दी थी, रात को मुझे याद नहीं है, लेकिन मैंने खबर दी थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि 5 अहलकार जो हैं उनकी डेथ हो चुकी है, लेकिन कुछ लोग जख्मी हैं और उनके वास्ते इतलात नहीं आ रही है। एक तरफ तो मगरबी यानी हिमायत याफ्ता इसराइल के गजा में नस्लकुशी की जंग में 45,000 से ज्यादा लोग शहीद हो चुके हैं, लेकिन दूसरी जानब अल-कस्साम ब्रिगेड जो शुमाली गजा की मरकजी जबालिया कैम्प में पेचीदा कार्रवाई के दौरान जो है उन्होंने मजीद जो वार किए थे उसमें जो मैंने आपको बोला था कि घर पर धावा किया, फिर सारी खबर ये मैंने कल में दी थी, लेकिन उसमें 5 अफराद हलाक हुए थे। अब 3 के हवाले से मजीद खबरें आ रही हैं कि 3 की भी डेथ हो चुकी है, यानी मजीद 3 एहलकार जो है हलाक हो गए, तो टोटल तकरीबन ये बनते हैं 8। सो ये सिचुएशन आपको वहां से हम दे रहे हैं। परसों 9 की डेथ हुई थी, उससे पहले 4 की हुई थी। तो मुसलसल हम देख रहे हैं कि गजा पे जो सिचुएशन है वो आपके सामने है कि वो किस तरीके से सीधे वार कर रहे हैं। फलस्तीनी मज़ामती तहरीक और दीगर मज़ामती ग्रुपों के मुज़ाकराती अमल से जुड़े ज़राए ने इतला दी है कि अगर इसराइल ने कोई नई शर्त या तजवीज़ पेश ना कर दी तो इसराइल के साथ हालिया मुज़ाकरात जंगबंदी मुआहदे के बहुत
قریب پہنچ چکے ہیں۔ ان ذرائع کے مطابق ان جنگ بندی معاہدے میں اسرائیل و فلسطین قیدیوں کے تبادلے میں رہائی کا امکان غالب ہے۔ اہم بات یہ ہے کہ حماس، اسلامی جہادی گروپ اور پاپولر فرنٹ نے قاہرہ میں جاری جنگ بندی مذاکرات کے بعد ایک مشترکہ بیان جاری کیا۔ عام طور پر ان گروپوں کی طرف سے ایسا بیان جاری نہیں کیا جاتا، مگر اس بار ایسا کہا گیا کہ گزشتہ ہفتے بلا واسطہ مذاکرات کا ایک سیشن دوحہ میں ہوا۔ دوحہ میں امریکہ، قطر اور مصر کے حکام نے حصہ لیا تھا۔ اس سے قبل اسرائیلی حکام نے بھی قطر میں ملاقاتیں کی ہیں۔ دوسرے آپ کو بتاتے چلے کہ غزہ میں 14 ماہ سے جاری اسرائیل کی طویل جنگ کے دوران اب تک 45,227 فلسطینیوں کو اسرائیلی فوج قتل کرنے میں یعنی شہید کرنے میں کامیاب ہو چکی ہے۔ یہ اعداد و شمار غزہ میں قائم وزارت صحت نے یہ اعداد و شمار جاری کیے، اور انہوں نے کہا کہ غزہ میں بمباری کے قتل عام میں اب تک تقریباً زخمیوں کی تعداد 1,07,573 ہو چکی ہے۔ تو ایک طرف تو یہ سچویشن ہے جو آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں۔ دوسری طرف آپ کو بتاتے چلے کہ شام کے دارالحکومت میں ایرانی سفارت خانے میں کام کرنے والے ایک شخص کو گولیاں مار کر قتل کیا گیا۔ عالمی خبر رسائی ادارے کے مطابق ہلاک ہونے والے اہلکار کی شناخت داؤد کے نام سے ہوئی، جو اپنی کار میں گھر سے روانہ ہوا تھا۔ ایرانی سفارت خانے کے ٹیکنیکل ممبر کی گاڑی کچھ چاروں طرف سے گھیر لیا گیا، اندھا دھند فائرنگ کی گئی اور جس کے نتیجے میں وہ چھلنی ہو گئے۔ اہلکار کو شدید زخمی حالت میں اسپتال منتقل کیا، جہاں ان کی ڈیتھ ہو چکی ہے۔ اس وقت شام کی عبور حکومت اس کے ساتھ ایران رابطے میں ہے، لیکن یہ سچویشن ہے۔ آخر پاکستان کی طرف آئیں گے۔ پاکستان اس وقت شدید دہشت گردی کی لپیٹ میں ہے، اور دہشت گردی کی اگر بات کی جائے تو آپ نے دیکھا کہ مسلسل پاکستان میں فوجی اہلکار ان کی شہادت بڑھ رہی ہے، اور پاکستان میں جو جاری دہشت گردی ایک نئی لہر ہے، جس کے نتیجے میں گزشتہ 24 گھنٹوں میں 20 اور 21 دسمبر کی رات دہشت گردوں نے جنوبی وسطیٰ کے علاقے میں مکین سیکیورٹی چیک پوسٹ پر حملہ کیا۔ ISPR کا کہنا تھا کہ دہشت گردوں کی شدید فائرنگ کے تبادلے میں 16 جوانوں نے جام شہادت نوش کیا ہے، جبکہ 8 دہشت گرد وہ ہلاک ہوئے۔ اس سے پچھلی رات افغانستان سے اندازی کی کوشش کرتے ہوئے 1 جوان شہید اور 4 دہشت گرد ہلاک ہوئے تھے۔ اور اس وقت اگر آپ دیکھیں تو سب سے زیادہ پرابلم یہ ہے کہ ہمارے نوجوان جس بے دردی سے شہید ہو رہے ہیں، ان کی آپ دیکھیں تو یہ وہ نوجوان ہیں جن کی اگر بات کی جائے تو بیچارے بڑی مشکل سے، زیادہ تر سپاہی ہیں۔ میرے پاس جو 16 نام ہے زیادہ تر خیبر پختونخوا سے ان کا تعلق ہے۔ خیبر پختونخوا سے تعلق ہونے کی بنا پر زیادہ تر ان کی شہادت ہوئی ہے۔ تو یہ ISPR کی خبر تھی، میں نے کہا افسوسناک خبر ہے، کیونکہ اس کو بھی شامل کر لینا چاہیے، اور ظاہری بات ہے ہمارے ملک میں بھی سچویشن جو جاری ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ لیکن آپ کو ذرا ادھر لے کے جاتے ہیں، اور اس وقت سویڈن میں ٹھٹرتی سردی میں اگر آپ دیکھیں، یہ ویڈیو میرے سامنے آئی تو میں نے دیکھا کہ غزہ کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے لوگوں نے علامتی طور پر کچھ لاشیں اٹھائی ہیں، اور بچوں کی لاشیں ہیں، جن میں اس ویڈیو میں آپ دیکھیں کہ ہر طرف برف ہی برف ہے۔ فلسطین کا جھنڈا اٹھایا ہے، کرسمس آ رہا ہے، تو کرسمس کے ساتھ ساتھ یہ اس دکھ میں بھی شریک ہے جو خاص کر غزہ میں بربریت کا، ظلم کا، زیادتی جو ہو رہی اس کے ساتھ سویڈن کے عوام نکلی ہے، اور برف میں یہ لوگ احتجاج کر رہے ہیں، اظہار یکجہتی کر رہے ہیں، خاص کر غزہ کے حوالے سے۔ اب تک لیے اتنا ہی، بہت سارا خیال رکھیے گا، بہت شکریہ۔